बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम फ्रंट लाइनर सां मां आहियां अवां जो होस्ट आमिर सुपरो। नाज़रीन, पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त जेको बजट आहे तोड़े वफ़ाक़ी सरकार पारां पेश थियल हुजे या सूबाइनि असैम्बलियुनि में जेको पेश कयो वियो, ॿिन्ही हंधनि ते बहस जारी आहे। हिकु तरफ़ क़ौमी असैम्बली जा जेके चूंडियल MNAs आहिनि उहे पंहिंजूं तजवीज़ूं पेश करे रहिया आहिनि। अपोज़िशन वारा हुकूमत ते तनक़ीद करे रहिया आहिनि त हीउ जेको बजट आहे उन में कंहिं ग़रीब खे या कंहिं हारी खे को फ़ाइदो न आहे। ॿिए तरफ़ जेको आहे सिंध असैम्बली जो बि बजट पेश कयो वियो, उन ते बि बहस जारी आहे। हिकु तरफ़ पीपल्स पार्टी, ॿिए तरफ़ अपोज़िशन में MQM सख़्तु हिक ॿिए ते जुमिलनि जी जेको ॾे वठि ऐं तनक़ीद बि थी रही आहे। ज़ाहिर आहे सिंध असैम्बली जा जेके पंहिंजा MPAs आहिनि उहे बि कुझु तजवीज़ूं या ॾोरापा पंहिंजी हुकूमत खे ॾेई रहिया आहिनि त असांजे इलाइक़नि में पाणी जी खोट आहे, पाणी चोरी थिए थो, इस्पतालूं सुठियूं न आहिनि, रोड रस्ता ठहियल न आहिनि, रोड रस्ता ठाहिराया वञनि। ज़ाहिर आहे बहस खां पोइ उहे तजवीज़ूं ज़रूरु वरितियूं वेंदियूं आहिनि। क़ौमी असैम्बली तोड़े सेनेट में बि बहस जारी आहे। ॾिसणो इहो आहे त 24 तारीख़ ते जेको क़ौमी असैम्बली जो जेको बजट आहे मंज़ूर थींदो, उन में कहिड़ियूं कहिड़ियूं धुरियूं उनखे सपोर्ट कंदियूं। पीपल्स पार्टी जा MNAs बि उते बहस करे रहिया आहिनि। पाण अॼु ख़ुशूसी ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त क़ौमी असैम्बली हुजे, सूबाई असैम्बली हुजनि या सेनेट हुजनि, पर बहस सिर्फ़ु बजट ते हली रहियो आहे। कुझु धुरियूं उन ते तनक़ीद करे रहियूं आहिनि, कुझु धुरियूं हुकूमती धुरियूं तारीफ़ बि करे रहियूं आहिनि। पर ॾिसणो इहो आहे त इहो बजट छा अक्सरियत राय सां क़ौमी असैम्बली मां पास थींदो। ॿिए तरफ़ सिंध असैम्बली में बि बहस खां पोइ बजट जेको आहे बजट जी मंज़ूरी वरिती वेंदी। पाण पीपल्स पार्टी जो जेको अॻवान आहे उन सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं, उन खां पुछंदासीं त हीउ जेको बजट आहे उन बाबति हू छा था चवनि। कादिर ख़ान मंदोखेल पीपल्स पार्टी जा जेके पुराणा अॻवान आहिनि, पाण उन्हनि सां बजट बाबति बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त हिन बजट मां जेको गरीब तबको है उनके केड़ो फायदो है। कादिर मंदोखेल साहब, क्या कहेंगे? वफाकी सरकार की जानिब से बजट भी आ गया, महंगाई में इजाफा भी हुआ, अब पेट्रोल जो सस्ता हुआ है, क्या वो चीजें अब सस्ती होंगी या उसी जगह पे रहेंगी? जी बिल्कुल। वो एक कहावत है पश्तो में कि चीते की मुंह से जो ना एक रानी सही अगर छीन लिया किसी ने तो 160 रुपए पेट्रोल बढ़ा है 2 महीने में और पिछले 5 साल में 150 से लेके 450 तक पहुंचा है। तो यकीनन खुशाइंद है कि 74 रुपीज और 67 डीजल में कमी कर दिया है। लेकिन ये काफी नहीं है क्योंकि इसी 2 महीने के अंदर एक यानी 255 से 450 तक पहुंचा है। तो मैं ये उम्मीद रख रहा था कि 255 के लेवल पे तो पहुंचाना चाहिए, मगर 255 का लेवल के ऊपर से भी कम करना चाहिए क्योंकि शहबाज शरीफ साहब का 5 साल से ये वज़ीर-ए-आज़म है तो ये 150 से उन्होंने ये 450 तक पहुंचाया है। और यकीनन आपकी बात दुरुस्त है कि पेट्रोल की महंगाई की वजह से जो ना वो बाकी जो चीजें हैं वो तमाम, चाहे वो बसों का किराया और ट्रक का हो, आम जो अशिया है ज़रूरत जिंदगी का, उस पर असर पड़ा है। तो उसके लिए सूबाई हुकूमतों को चाहे वो सिंध हो, बलूचिस्तान, पख्तूनख्वा, पंजाब हो, वफाकी हुकूमत हो, उसके लिए इकदाम करना चाहिए कि जो पेट्रोल वापस सस्ता हो रहा है इनकी जो ना वो जो समरात है वो आवाम तक पहुंचना चाहिए। मंदोखेल साहब, ये भी बताएं जो वफाकी बजट आया है, अब सूबों कोई जो तरक्याती काम है उनमें कटौती हो गई है, क्या समझते हैं इस बजट से किसी गरीब को या बिजनेसमैन या जो कारोबारी बंदा है उसको कोई फ़ायदा हुआ है, या कारोबार में जो है लोग इंटरेस्ट करेंगे, बाहर की कंपनियां यहाँ आके इन्वेस्ट करेंगी, या कैसे देखते हैं सर इस बजट को? जी, कारोबारी लोगों को फायदा हुआ है क्योंकि बनियों की हुकूमत है तो यकीनन कारोबारी लोगों को फायदा दिए है। यानी बिजनेस क्लास में जो सफर करेगा उसके ऊपर टैक्स कम कर दिया है। मुस्लिम लीग मेरे साथ एक प्रोग्राम में बैठे हुए थे, एक प्रोग्राम में मुस्लिम लीग नून के MNA मेरे साथ बैठे हुए थे, तो उनसे मैंने ये सवाल उठाया कि बिजनेस क्लास में पैसे टैक्स कम करने का क्या तुक बनता है। यानी बिजनेस क्लास का फर्क ये है कि अगर इस्लामाबाद आप जा रहे हो, अगर आम टिकट 20,000 का है तो बिजनेस क्लास 60-70 हजार 80 हजार तक का है। और जब आम का टिकट जो है ना जब ऐन वक्त पे आप लेंगे जो 40-45 हजार कीमत होगी वो बिजनेस क्लास 1.5 लाख तक पहुंच जाती है।
تو ایسی صورتحال میں کم کرنے کا تو کیا بنتا ہے؟ تو نے جواب دیا ہے کہ چونکہ پراپرٹی کے اوپر ٹیکس کم کر دیے 5% سے 2.5% کم کر دیا ٹرانسفر اور خرید و فروخت میں، تو لہٰذا بزنس مین باہر سے آئیں گے اوورسیز اور وہ بزنس کلاس میں آئیں گے اور ان کو فائدہ ہوگا. یہ جواب تھا ان کا. بس فائدہ وہی. دوسری بات یہ میں نے کہا نا کہ بنیوں کی حکومت ہے تو بنیا ذہن ہوگا اور کاروباری لوگوں کے لیے سوچ ہوگا. عام غریب سے کیا لینا ہے؟ اب مجھے بتایا کہ عام غریب لوگ یعنی ایک جو انہوں نے بیان دیا ہے کہ جس نے 8,483 روپے جس نے مہینے کا کما ہے وہ غریب آدمی نہیں ہے. تو آپ مجھے بتا دو کہ آپ نے منیمم تنخواہ جو بیسک سیلری آپ نے رکھا ہے وہ 40,500 رکھا ہے اور پھر یہاں آپ کہتے ہو 8,483 والا غریب آدمی نہیں ہوتا ہے. تو یہ تو ان کا قول اور فعل میں تضاد تو دیکھ لیں. دوسری بات یہ کہ جن کی تنخواہ 20 لاکھ سے 70 لاکھ کا ہے ان کے اوپر بھی ٹیکس کم کر دیے. اب کوئی عقل مند آدمی ان عقل کے اندھوں کو بتا دے کہ جو بندہ 70 لاکھ روپے تنخواہ لے رہے جو کہ بہت سارے محکموں کے سربراہوں کی تنخواہ ہے، کیا وہ 10-20 ہزار ٹیکس نہیں دے سکتے؟ اس کے اوپر ٹیکس کم کر دیے. تو یہ ہے بجٹ کا حوال. باقی آپ خود سمجھدار ہو. اچھا قادر صاحب یہ بھی بتا دیں، سندھ حکومت کی جانب سے بھی بجٹ پیش کیا گیا، ترقیاتی کام جو تھے ان میں 30% جو ہے کمی کر دی گئی. سمجھتے ہیں کہ کیا وفاقی سرکار کا بجٹ ہو یا صوبائی سرکار کا بجٹ ہو عوام کو کوئی فائدہ رسے گا یا نہیں رسے؟ دیکھیے عوام کو تو فائدہ نہیں پہنچے گا. اس کی وجہ یہ کہ جب آپ ترقیاتی کام کم کریں گے تو یقیناً جو انفراسٹرکچر ہے، چاہے سیوریج کی لانے ہو، پانی کے لانے ہو، گلیاں پکی کرانے ہو، سڑکیں ہو، تو اس حوالے سے جب فنڈ کم ہوگا تو یقیناً کم روڈ، کم سڑکیں، کم سیوریج اور پانی کے لانے پیچھے جائے گی تو عوام کو تو نقصان ہوگا. لیکن ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہوں گا کہ 36 ارب روپے کے خسارے کی بجٹ سندھ حکومت نے پیش کی ہے تو یقیناً یہ ساری چیزیں توڑ گئی. اور اس کی بڑی وجہ یہی ہے کہ وفاق کو بھی پیسے دینے پڑتے ہیں چاروں صوبوں نے. اب NFC ایوارڈ کے بجائے انہوں نے کوئی اور فارمولا نکال دیا. یقیناً میں یہ سمجھتا ہوں 500 ارب مزید دینے پڑیں گے. پیسوں کی ضرورت ہے جہاں ہماری جنگیں چل رہی ہے. لیکن ساتھ ساتھ میں یہ بھی مطالبہ کر رہا ہوں کہ 2700 ارب روپے آپ نے 2 مہینے کے اندر پیٹرول لیوی کی مد میں جو عوام کا خون چوسا ہے تو ان میں سے بھی صوبوں کو آپ GST کی طرح شیئر دے دیں. اس کے اوپر وفاق کیوں بیٹھ گئی ہے کہ مطلب یہ کہ میٹھا میٹھا اب کڑوا کڑا تو والی پالیسی تو نہیں چلنے والی ہے. سر یہ بھی بتا دیں گلگت میں پیپلز پارٹی کی حکومت بننے جا رہی ہے، نون لیگ اس کی جو ہے سپورٹر ہوگی. جی بات آپ کی درست ہے، لیکن ویسے نون لیگ کی ہمیں ضرورت تو نہیں ہے. لیکن خواہ مخواہ کہ وہ اگر چپک رہا ہے تو ٹھیک ہے چپکنے دو، کیونکہ نون لیگ نے جتنے مطلب ضرورت نہیں ہے وہ خود آپ کے ساتھ چپک رہے. جی بالکل ایسی ہے، ان کے ساتھ ہماری بات چل رہی ہے تو ہم اکیلے میں بنا سکتے ہیں. اور میرے ذاتی رائے یہ ہے پارٹی کے جو فیصلہ کہ ان سے یہ بھی کہنا تھا مرحوم کا کہ نون لیگ جب پسی ہے تو جو نا پاؤں پکڑتے ہیں، جب اس کی مشکل نکل جاتی ہے تو گلا پکڑتے ہیں. تو یہ گلا پکڑنے والی بلا جو نا ان کو جتنا دور رکھا جائے زیادہ بہتر ہے. اور میں نے ہمیشہ سر آپ کی ذاتی رائے ہے کہ پیپلز پارٹی خود اپنی حکومت بنائے؟ جی بالکل میری ذاتی رائے یہ ہے اگر ظلم نہ ملا جائے. قادر صاحب یہ بھی بتا دیں، ظاہر ہے ہر طرح سے ظاہر ہے جو وفاقی سرکار کا بجٹ ہے ان پہ تنقید ہو رہی ہے. غریبوں کے لیے یہ امید ہوتی ہے کہ نوکریوں کے جو ہے بچوں کے لیے نوکری آئیں گی. کہیں پر یہ نظر نہیں آیا کہ جو ہے نوکری کے موقع کھولیں اور لوگ جو ہے وہاں پہ جوائن کریں. لوگ کہتے ہیں کہ یہاں پر جو انویسٹر ہے جب تک وہ انویسٹ نہیں کریں گے تب تک لوگوں کو نوکریاں نہیں ملے گی. یعنی پرائیویٹ جابز کے لیے بھی کوئی ایسے دروازے نہیں ہیں جس سے جو ہے نوجوان نوکریاں لیں. دیکھیے اگر وہ وفاقی حکومت اپرچونٹی دے فیکٹری مالکان کو، زمینداروں کو، دکانداروں کو تو یقیناً لوگ کاروبار وسیع کریں گے. اب آپ نے بڑے بڑے جو اشرافیہ ہے جن کو آپ 10 ارب میں پورا پیائیے کا جہاز دے رہے ہو اور اپنے لیے 11 ارب روپے کا ایک جہاز خرید رہے ہو، تو ایسی صورتحال میں جو لاہور کا ٹیکس ہے وہ کراچی کے ایک بازار لالوکیت سے بھی کم ٹیکس ہے، کیونکہ خود ہی ان لوگوں نے ان حکومت نے اشرافیہ کو موقع دیا ہے کہ وہ ٹیکس نہیں دیے. مجھے ایک صاحب بتا رہا تھا کہ لاہور میں BR والا کوئی آ جائے
तो लोग पकड़ के मारते हैं उसको। और फिर ये ख्वाजा आसिफ खुराना सनउल्लाह का बयान रिकॉर्ड पे मौजूद है कि 1200 अरब जो बिहार ने टैक्स कलेक्शन किए, इतना ज्यादा, इससे ज्यादा उन्होंने हड़प किया है। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि अगर आप इस तरह करेंगे फिर छोटे ताजरों या छोटे दुकानदारों के ऊपर आप 25,000 फी दुकान अगर आप टैक्स लगाएंगे, तो मैं ये समझ रहा हूँ कि ये टैक्स कलेक्शन की नाकामी है। इस वजह से आपके नजर जो है ना छोटे ताजर या सरकारी मुलाजमीन जिनकी तनख्वाह सिर्फ 7% आपने बढ़ाई है, इनके ऊपर नजला उतारे, वरना बड़े बड़े जो अजदा है उनको जितनी मराद दे सकते हैं। जैसे मैंने आपको जहाज बिजनेस क्लास बताया, जैसे मैंने आपको 7 लाख तनख्वाह वालों के ऊपर टैक्स कम करने की बात की है, तो ये अशराफिया है और अशराफिया का ख्याल रख रहे हैं, इनको गरीबों से क्या लेने देना। कादर साहब बड़ी मेहरबानी, आपने तफसीली बताया। नाज़रीन, वफाकी सरकार पारां जेको बजट पेश कयो वियो आहे, क़ौमी असैम्बली हुजे या सूबाई असैम्बलियूं हुजनि, बहस त हर जॻह ते हली रहियो आहे। जेके क़ौमी असैम्बली जा MNAs आहिनि उहे बि पंहिंजे इलाइक़नि जूं स्कीमियूं या तरक़ियाती कमनि ते दाहींदे नज़र अचनि था त असांजे इलाइक़नि में कमु नथो थिए। हाणे बजट त अची वियो आहे, पर उन बजट में नौजवान हुजे या ग़रीब तबिको हुजे, कंहिंखे बि इहा उमेदु न आहे, थोरे कारोबारी माण्हू हुजनि उन्हनि खे बि इहा उमेदु न आहे त को उन्हनि खे हिन बजट मां फ़ाइदो रसंदो। नाज़रीन, प्रोग्राम में वठंदासीं हिकिड़ो नंढो शॉर्ट ब्रेक।